बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज दो ख़बरों से मुतल्लिक मैं आपको बताऊंगा। दो बड़े रिलीफ जो है हुकूमत को मिले हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। वो दो केसेस कौन कौन से थे, उनका बैकग्राउंड क्या था, क्यों जो है गवर्नमेंट ने जो रिलीफ हैं वो गवर्नमेंट दिए हैं। कि एक तरफ जो है जो वज़ीर इत्तलात हैं फवाद चौधरी, उनकी जानिब से गुज़श्ता दिनों में एक ट्वीट भी आई जिसमें उन्होंने सख्त जो है वो ज़बान इस्तेमाल की, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट ने टिकटॉक पर पाबंदी लगा दी थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो सदर हैं नेशनल बैंक के उनको फौरी तौर पर ओहदे से हटाने का ऑर्डर जारी कर दिया था। तो उसके बाद उन्होंने ये कहा था कि ये जो अदलिया है, अदलिया के फ़ैसले हैं, उन पर उन्होंने शदीद तनकीद की थी ट्वीट के ज़रिए। और उसके बाद एक सोशल मीडिया पर ट्विटर पर एक डिस्कशन भी जनरेट हुई। ताहम उस वक्त मैंने भी एक लिखा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगर मैं एज ए कोर्ट रिपोर्टर बताऊं तो बहुत सारे ऐसे फ़ैसले, बहुत सारे ऐसे केसेस, ऐसी पिटिशंस मौजूद हैं जिनमें पूरे पूरे केस जो है वो हुकूमत मुखालिफ बनते थे, उनमें एविडेंस मौजूद थे। इसके बावजूद कोर्ट ने जो जुडिशल रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और ये कहा है कि गवर्नमेंट जो कि उसकी सवाबदीद है वो काम करे। बाज़ केसेस में फ़ैसले जो है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ दिए गए। अब दो बड़े रिलीफ कैसे जो है वो मिले हैं। एक है जो सदारती ऑर्डीनेंसेस थे, 8 सदारती ऑर्डीनेंस जो मुस्लिम लीग नून ने चैलेंज किए हुए थे और ये तकरीबन गुज़श्ता साल किए थे। और एक ऑर्डीनेंस जो है अभी रिसेंटली जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वाला है, जिसके साथ ही जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनका जो उनका वोट है वो भी जुड़ा हुआ है, तो उसको भी चैलेंज किए हुए मुस्लिम लीग नून ने। इस केस में जो अदालत ने एक बड़ा रिलीफ दिया है। और दूसरा केस है जो फवाद चौधरी ने ट्वीट की थी, जो बयान दिया था, उनके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर हुई थी। उसमें भी अदालत ने कोई ऑर्डर पास नहीं किया और ना ही इनके बयान को उस सिचुएशन में लिया है कि उनके खिलाफ कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग शुरू की जाए। सबसे पहले हम बात करते हैं जो सदारती ऑर्डीनेंस है। सदारती ऑर्डीनेंस के से मुतल्लिक ये आर्टिकल 89 ये कहता है कि सदर किसी भी हंगामी सूरत हाल में ऑर्डीनेंस जारी कर सकता है जिस दौरान जो है वो असम्बली का इजलास बुलाना जो है नामुमकिन हो। तो जो चैलेंज किया गया था उसमें यह कहा गया था कि ऐसी कोई हंगामी सूरत हाल नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद सदर ने जो ऑर्डीनेंस जारी किए और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला जो है उनकी बहुत सारी इस पर प्रोसीडिंग्स हुई, बहुत सारी समातें हुई। मैं खुद जानता हूं कि उसमें उनका व्यू ये था कि जब आर्टिकल 89 जो है बड़ा वाज़े तौर पर एक चीज़ कह रहा है तो उससे आप बियॉन्ड नहीं जा सकते। सदर जो है कि वो एमरजेंसी में ही उनको वो जारी कर सकते हैं इस किस्म के ऑर्डीनेंस, उसके अलावा जो है ऑर्डीनेंस जारी नहीं कर सकते। तो इस पर जो समात है वो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस आमिर फारूक पर मुश्तमिल जो है वो उस बेंच ने की। जो उमर इजाज़ गिलानी है, वकील हैं, बैरिस्टर मोहसिन शाह नवाज राजा, मुस्लिम लीग नून के जो मेंबर कौमी असम्बली है उनकी जानिब से वो पेश हुए। उन्होंने अदालत के सामने ये मौक़िफ़ रखा। जब जैसे ही वो पहुँचे वहाँ पर रोस्टरम पे, तो अदालत की जानिब से, चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया कि स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से एक कमेटी जो है वो बना दी गई है, जो जितने भी ऑर्डीनेंस सदर की जानिब से जारी किए गए हैं या जिनके ऑर्डीनेंस जारी करने पर किसी किस्म का इतराज़ात मौजूद हैं, तो उनके जायज़े के लिए स्पीकर कौमी असम्बली ने एक कमेटी बना दी है। तो जब एक पार्लिमान की कमेटी बन गई है तो अब अच्छा नहीं लगता कि हम उसमें इंटरफेयर करें। तो चीफ जस्टिस ने ये कहा कि ये जो मामला है 8 ऑर्डीनेंस का जो पहले मुस्लिम लीग नून ने चैलेंज किया हुआ था और एक ये इलेक्ट्रॉनिक जो वोटिंग मशीन है EVM, इससे मुतल्लिका जो ये ऑर्डीनेंस जारी हुआ है, इसका इस तमाम का जो मामला है वो जो स्पीकर कौमी असम्बली की बनाई हुई कमेटी है वो देखेगी। उसी के पास हम जो है वो इसको भेज देते हैं और इस पर जो वो जितनी भी मामलात होंगे वो उसको आगे बढ़ाएगी। तो अदालत का व्यू होने के बावजूद कि आर्टिकल 89 से बियॉन्ड जाके कोई अगर ऑर्डीनेंस जारी किया गया है तो वो नहीं कर सकते, इसके बावजूद अदालत ने इसमें कोई हतमी फैसला नहीं दिया। अगरचे ये तकरीबन 1 साल से ये केसेस पेंडिंग है और काफ़ी समातों में अदालत ने ये हिंट दिया कि ये बियॉन्ड अपने इख्तियारात से जा रहे हैं आर्टिकल 89 से, लेकिन इसके बावजूद अदालत ने अब हुकूमत को ये रिलीफ दिया है कि इस पर फैसला देने की बजाय ये मामला स्पीकर कौमी असम्बली की जो कमेटी है उनको भेज दिया है। इसी के साथ जो उमर इजाज़ गिलानी है उन्होंने ये कहा था कि EVM जो मशीनें ख़रीदनी हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के लिए, तो ये क्योंकि ऑर्डीनेंस का एक दौरानिया होता है ख़ास
تو اس سے 3 ماہ یا 6 ماہ کا دورانیہ جو ہے وہ بڑا لمٹڈ سا ہوتا ہے. اس کے بعد اگر یہ ایکٹ بن جائے ٹھیک ہے، وگرنہ یہ ہے یہ غیر مؤثر ہو جاتا ہے از خود. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر مشینیں اس دوران آرڈیننس کے دوران خرید لی گئیں اور یہ ایکٹ نہ بن سکا تو وہ بڑا قومی خزانے کا نقصان ہو جائے گا. تو اس پر عدالت نے یہ کہا کہ یہ معاملہ بھی ہم اسپیکر قومی اسمبلی کو بھیج رہے ہیں. اگرچہ جو عمر اعجاز گیلانی ہے ان کا یہ کہنا تھا کہ اس پہ عدالت سٹے کر دے، گورنمنٹ کو روک دے کہ جب تک اس کو ایکٹ نہیں بنتا تو آپ اس میں خرچے نہ کریں، مشینیں نہ خریدیں. تو عدالت نے ایسا کوئی جو ہے وہ اس میں انٹرفیئر نہیں کی، بلکہ یہ معاملہ بھی کہا کہ وہ اسپیکر کی قومی اسمبلی کی بنائی ہوئی کمیٹی جو ہے اس کو دیکھے گی. تو یہ ایک بڑا میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالت نے انٹرفیئر نہ کر کے اس بڑے اہم معاملے میں یہ بڑا حکومت کو ایک ریلیف دیا ہے. دوسرا میٹر ہے وہ صدر نیشنل بینک جو عارف عثمانی ہیں، ان کو تقریباً 28 جون کو عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ دیا ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے، اور جو بورڈ آف ڈائریکٹر ہے نیشنل بینک کا اس کے چیئرمین کو بھی ہٹانے کا آرڈر کیا ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے. تو جس دن یہ فیصلہ آیا تو اسی روز سندھ ہائی کورٹ نے ٹک ٹاک بند کرنے کا آرڈر کیا تھا. تو جو فواد چودھری ہیں وزیر اطلاعات، ان کی جانب سے بڑی سخت قسم کی ایک ٹویٹ آئی. تو اس ٹویٹ کو لے کر جو یونین ہے نیشنل بینک کی، وہ اپنے وکیل جی ایم چودھری کے ذریعے انہوں نے کل ایک کنٹیمپٹ کی پٹیشن دائر کی، جس میں 2 قسم کی پریئرز تھی. ایک یہ تھی کہ جو حکومتی ترجمان ہے فواد چودھری، ان کی جانب سے عدالتی فیصلے پر شدید قسم کی تنقید کی گئی ہے، اور دوسری ان کی پریئر یہ تھی کہ صدر جو فیصلہ دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. دوسرے لفظوں میں جو صدر ہے نیشنل بینک کے، ان کو اپنے عہدے سے نہیں ہٹایا گیا. آج جب سماعت شروع ہوئی تو سماعت کے شروع میں عدالت نے ان سے پوچھا کہ کس سلسلے میں آپ کی پٹیشن کیا ہے. تو جی ایم چودھری نے یہ کہا کہ 2 قسم کی چیزیں جو ہمارے سامنے آئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو عدالت نے فیصلہ دیا تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، مطلب صدر نیشنل بینک کو ان کے عہدے سے نہیں ہٹایا گیا. دوسرا انہوں نے عدالت کی توجہ اس طرف دلائی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے ٹویٹ بھی دیکھا ہے فواد چودھری صاحب کا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو بڑے اخبارات ہیں ان اخبارات میں ان کا بیان بھی آیا ہے، اور انہوں نے عدالتی فیصلے پر شدید تنقید کی ہے. انہوں نے کہا کہ کسی عام بندے نے نہیں بلکہ ایک حکومتی ترجمان نے یہ تنقید کی ہے. تو جو جسٹس محسن اختر کیانی ہیں انہوں نے یہ ریمارکس پاس کیے کہ جو اخباری بیانات ہیں یا اس قسم کی چیزیں جو ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو لیکن جو جی ایم چودھری ہیں ان سے جب عدالت نے یہ پوچھا کہ جب 3-4 دن ہوئے ہیں ابھی فیصلہ آئے ہوئے تو آپ اتنی جلدی کیوں آ گئے. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ فواد چودھری نے بیان دیا تھا، فواد چودھری کی ٹویٹس تھیں، یہ ہر جگہ چھپیں، ٹی وی پہ چلیں. تو اس پر جسٹس محسن اختر کیانی نے بڑے واضح الفاظ میں یہ کہا کہ میں اخبار ٹی وی یہ نہیں دیکھتا اور ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. تو جو ہم دیکھ رہے تھے یا سوچ رہے تھے یا پٹیشنر کا جو موقف تھا کہ فواد چودھری کو کنٹیمپٹ پٹیشن میں بلایا جائے، تو عدالت نے اس کو بالکل رد کیا ہے. اور دوسرا جو میٹر ہے کہ فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، تو عدالت نے کہا 2-3 دن ہوئے ابھی فیصلہ دیے ہوئے، جب گورنمنٹ کے پاس پہنچے گا تو وہ امپلیمنٹ کریں گے. آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ وہ امپلیمنٹ نہ ہوا تو پھر اس پہ کنٹیمپٹ چل سکتی ہے، یا جس طرح بھی ہے آپ دوبارہ درخواست دائر کر لیجئے گا. اور انہوں نے درخواست جو ہے واپس لے لی. تاہم جو کنٹیمپٹ پٹیشن جو کنٹیمپٹ والا معاملہ ہے یا توہین عدالت شروع کرنے کا فواد چودھری کے خلاف، اس میں عدالت نے بالکل جو ہے اس کو کوئی اس کی استدعا جو ہے دوسرے لفظوں میں مسترد کی ہے، اور یہ بھی گورنمنٹ کے لیے بڑا ریلیف ہے. یہ 2 ریلیف ملے تھے تو میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.